अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी में आप सभी को दिल से खुशामदीद। मैंने 2 शादियां की थी। एक बीवी शहर में थी और दूसरी गांव की पेंडू में। ज्यादातर शहर में ही रहता था। अपनी गांव वाली बीवी के पास बहुत काम आता था क्योंकि मुझे उससे गोबर की बदबू आती थी। इस दफा जब मैं गांव में आया तो मेरी जहल बीवी ने मेरी खूब खिदमत करना शुरू कर दी क्योंकि उसे शक पड़ गया था कि शायद मैंने दूसरी शादी कर रखी है। यूं वो बार बार मेरे पाँव दबाती, रात को मेरे लिए ठंडी लस्सी बना कर लाती जिसको पीते ही मैं कमरे में ही सो जाता। एक रोज गला खराब हुआ तो लस्सी को ना पिया। अभी मुझे लेटे थोड़ी देर ही गुजरी थी कि सर पर आसमान टूट पड़ा क्योंकि मेरी पेंडू बीवी मेरे लिए ये लस्सी बना कर लाई। तो मैंने बड़े गरूर से उसे कहा कि तुम ये लस्सी मेज पर रख कर बाहर चले जाओ क्योंकि मुझे रफिया की मौजूदगी में बड़ी कुफरसी होती थी। वो मुस्कुरा कर बोली, अगर आपको मेरी मौजूदगी से परेशानी होती है तो मैं बाहर लाउंज में ही सो जाऊंगी। अम्मी जी को भी इल्म नहीं होने दूंगी कि मैं कमरे में नहीं सोई। मैं रफिया का मुंह तकता रह गया। वो तो ऐसी नहीं थी। मैं तो जब भी कहूँ आता तो वो मेरे इर्द गिर्द चक्कर लगाती थी जैसे तितली फूल के गिर्द मंडलाती हो। मैं मुस्कुरा कर बोला कि नेकी और पूछ पूछ। मुझे यकीन था कि मेरी बात सुनकर वो एकदम ही रोने लगेगी, मगर उसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब ही नहीं हुई और वो अपना तकिया उठाकर बाहर चली गई। मैं तो अभी तक हैरत में ही डूबा हुआ था कि आखिर इसको हुआ क्या है। खैर मैंने कंधे उचका दिए और दिल ही दिल में सोचा कि चलो अच्छा है, गोबर की बदबू से जान छूटेगी। और एक ही सांस में गटागट पूरी लस्सी का जग पी गया था। हम गांव के रिहायशी दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, मगर जब भी गांव आता है तो मेरी औलैन तरजीह लस्सी ही होती थी। मैं लस्सी पीकर लेट गया और अपनी जिंदगी की मोहब्बत अपनी दूसरी बीवी आफिया से फोन पर बात करने लगा। आफिया की वही मासूम और बच्चों जैसी बातें थी। वो कहती, रियाज अपनी इस पेंडू बीवी से खूब पैसे बटोर कर लाएगा। हम यहाँ पर होटलिंग करेंगे, खूब शॉपिंग करेंगे। तो मैं हंसता ही चला जाता कि ऐसा ही करूँगा। बात करते करते मैं न जाने कब सो गया, कुछ पता ही ना चला। सुबह आँख खुली तो रफिया मेरे सामने खड़ी थी। मेरा मिजाज एकदम से खराब हो गया था कि अब इसकी बेकार बातें सुनना पड़ेगी, मगर मुझे हैरत तो तब हुई जब वो मुझे देखते ही कमरे से बाहर चली गई। मैं उठकर नहाया, कपड़े तब्दील किए और खेतों का चक्कर लगाने के लिए भी तैयार हो गया था, मगर अभी तक वो कमरे में वापस नहीं आई थी। मैंने आज सारे हिसाब किताब इकट्ठे करके फाइल अम्मी को जमा करवानी थी। फिर मैंने शहर वापस चले जाना था। मैं खेतों का चक्कर लगा रहा था जब हमारा एक मुलाजिम भागता हुआ मेरे पास आया और बोला, चौधरी साहब मेरी बीवी घर से भाग गई है, कुछ करें। मेरी खातिर मैं उसकी बात सुनकर हैरान रह गया और बोला, ये क्या कह गई? तुम्हारी बीवी के तेवर बदल गए हैं। रात भर बहाने बहाने से उठकर बाहर लाउंज में जाती थी। एक रोज मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया था। वो सहन में बैठे किसी लड़के के साथ बातें कर रही थी। मैंने उसे पकड़कर मारा तो वो कदमों में गिरकर माफी मांगने लगी कि अगली दफा ऐसा नहीं करूंगी। फिर उसने सच में मेरे सामने ऐसी वैसी कोई हरकत नहीं की थी। रात में बड़ी गहरी नींद से सोया। सुबह उठकर देखा तो बीवी ही घर में मौजूद नहीं थी। मुलाजिम की बातें सुनकर न जाने मेरे सामने रफिया क्यों खड़ी हो गई थी। उसके भी तेवर बदले हुए थे आजकल। खैर मैंने सर झटक दिया और कहा कि फिक्र ना करो, शाम तक तुम्हारी बीवी तुम्हारे पास पहुंच जाएगी। मैंने अपने 3 मुलाजिमों को आसपास के गांव में भेज दिया था। शाम तक वो दूसरे गांव से मुलाजिम की बीवी को ले आए थे। मैंने उसके शोहर की मौजूदगी में उससे पूछा कि तुमने इंतहाई कदम क्यों उठाया? तो वो कहने लगी, चौधरी साहब मेरा शोहर मुझे वक्त नहीं देता। मैं जवान हूँ, हसीन हूँ, मेरा भी जी चाहता है कि मेरे हुस्न, मगर इसको तो अपने जमींदारे से फुर्सत ही नहीं थी। ऐसे में मुझे अहमद से मोहब्बत हो गई तो उसके साथ भाग गई। अब मैं अपने शोहर से तलाक लेकर अहमद से शादी करना चाहती हूँ। मैंने कहा कि ये तुम लोगों का घरेलू मसला है, जो सही लगता है वो कर लो। मैं उनको छोड़कर घर चला आया था। मेरा जहन बहुत खुलजा हुआ था। मैं जमीनों के कागजात लेकर ऊपर छत पर चला गया। मैं कागजात देखने लगा था। आज भी सारी की सारी जायदाद रफिया के नाम पर थी। दरअसल रफिया मेरे मामू की बेटी है। हम दोनों एक ही आंगन में खेल कूद कर जवान हुए थे। मेरे मामू और अब्बू आपस में कजन भी थे और दोस्त भी थे। ये और बात है कि मेरे अब्बू हैसियत में जरा कम ही थे। उनके नाम पर ज्यादा जमीनें भी नहीं थी। दोनों दोस्तों ने बचपन में ही हम दोनों का रिश्ता तय कर दिया था। तब मैं मैट्रिक में पढ़ता था। इतनी समझ भी नहीं थी, इसलिए इस रिश्ते पर कोई खास एतराज भी नहीं हुआ। फिर मैं जैसे जैसे बड़ा होता गया तो रफिया से सामना भी नहीं होने के बराबर था। वो मुझसे बहुत ज्यादा शर्माती थी, इसलिए वो मेरे सामने आने से गुरेज ही करती थी। मैं बड़ा हो गया तो आला तालीम के लिए शहर चला गया। शहर की दुनिया तो थी ही बहुत अजीब, रंग दंग लिए हुए।
مجھے شہر کی چکاچوند اتنی پسند آئی کہ میں بہت کم ہی چکر لگایا کرتا تھا۔ یونیورسٹی میں میری کئی لڑکیوں سے بھی دوستی ہو گئی تھی۔ ایک روز امی کی کال آئی تو وہ بہت رو رہی تھی۔ میں نے وجہ پوچھی تو بولی تمہارے اکلوتے ماموں چل بسے ہیں، جلدی سے گاؤں واپس آ جاؤ۔ میں بہت گھبرایا تھا، جلدی سے گاڑی میں سوار ہوا اور واپسی کی راہ لے لی۔ میری اور ماموں کی بڑی دوستی تھی، وہ ہمیشہ مشکل میں میرے کام آتے تھے۔ امی نے تو مجھے شہر جا کر تعلیم حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ یہ تو ماموں ہی تھے جنہوں نے امی کو سمجھا بجھا کر مجھے اجازت دی تھی۔ میرے دل پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ جب گاؤں پہنچا تو مجھ پر اصل قیامت اب ٹوٹی تھی اور ابو ایک ہی گاڑی میں جا رہے تھے، ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور کوئی ایک بھی نہ بچ پایا تھا۔ میں تو صدمے سے پاگل ہو گیا تھا۔ میری امی کی حالت بہت عجیب تھی، ہم پر وہ وقت بہت کڑا تھا۔ 2 مہینے میں نے گاؤں میں ہی گزارے۔ رفیہ بھی ہمارے گھر آئی ہوئی تھی کیونکہ اس کا اپنا گھر تو اجڑ چکا تھا۔ تب میں نے رفیہ کو بدغور سے دیکھا تھا تو وہ بہت ہی سیدھی سادی تھی، بالکل بے وقوفی کی حد تک سیدھی تھی۔ چال چلن بھی اس کا پینڈو والا ہی تھا، گویا کہ میں بھی گاؤں کا رہنے والا تھا، مگر میں رفیہ سے بالکل ہی مختلف تھا۔ مجھے رفیہ سے گوبر کی بدبو آتی تھی۔ یہ اور بات تھی کہ اس نے آج تک گوبر کو ہاتھ نہیں لگایا۔ وہ تو بہت لاڈلی تھی اپنے والدین کی۔ جب امی اور میرے امتحانات بھی ہونے والے تھے، شہر جانے سے پہلے میں امی سے کہہ گیا تھا کہ آپ رفیہ کے لیے کوئی مناسب رشتہ دیکھ لیں اور اس کی شادی کر دیں کیونکہ وہ میرے جوڑ کی نہیں ہے۔ تب تو امی چپ کر گئی تھی، مگر جب میں امتحان سے فارغ ہو کر واپس آئے تو امی نے میرے سامنے رو رو کر آنسو کے سمندر بہا دیے تھے۔ وہ بولی، ریاض، تم نے 3 مردوں کی آخری خواہش کو ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ تم یہ جان لو کہ تمہاری شادی صرف اور صرف رفیہ سے ہی ہوگی، نہیں تو تم میرا مرا منہ دیکھو گے۔ میں بے انتہا مجبور ہو گیا تھا، اس لیے مجھے یہ کڑوا گھونٹ پینا پڑا تھا۔ شادی میری مرضی کے خلاف ہوئی تھی۔ اس نے شادی کے پہلے ہی دن سے ہی رفیہ کو جوتے کی نوک پر رکھنے لگا تھا۔ کچھ عرصے بعد مجھے پتا چلا کہ رفیہ تو ماموں کے کروڑوں کی جائیداد کی مالکن ہے۔ اب اس کی جائیداد کی دیکھ بھال بھی مجھ پر آن گری تھی۔ مجھے بہت غصہ آتا تھا، لیکن میں نے بھی اپنے لیے راہ فرار تلاش کر لیا تھا۔ ہوا یوں تھا کہ میں نے ساری زمینیں ملازمین وغیرہ کے سپرد کر دی۔ میں ہر مہینے آ کر رجسٹر دیکھ لیتا اور واقعی کا حساب امی کے ہاتھ میں دے جاتا، خود پیسے بٹور کر شہر لے جاتا۔ میں نے شہر میں ہی اپنے لیے ایک جاب ڈھونڈ لی تھی۔ میں نے جو آپ کے متعلق امی کو بتایا، انہوں نے اپنا ماتھا پیٹ لیا۔ وہ بولی، یہ کیا کہہ رہا ہے تو ریاض، یہاں تم کروڑوں کی زمین چھوڑ کر کوڑی کوڑی کی ملازمت۔ میں بولا، امی دراصل بات یہ ہے کہ میں رفیہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، مجھے نہیں پسند وہ اس کا پہننے کا ڈھنگ نہیں ہے، نہ اٹھنے بیٹھنے کا۔ مجھے ڈر ہے کہ اگر مستقل طور پر میں یہاں رہا تو رفیہ کو اس رشتے سے آزاد کر دوں گا۔ امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، مگر وہ خاموش رہی۔ انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے کی قربانی دے کر بھائی کی بیٹی کی خوشی بچا لی تھی۔ شہر میں خوب اچھی زندگی بسر کر رہا تھا۔ رفیہ کی زمینوں سے کافی آمدن ہو جاتی تھی، وہ میں ساتھ شہر میں اڑا دیتا۔ میں جہاں آفس میں ملازمت کرتا تھا، وہاں پر ایک نئی لڑکی جاب کے گھر سے آئی تھی۔ اس کا نام عافیہ تھا۔ اس کی شاندار شخصیت دیکھ کر میں اس کے عشق میں مبتلا ہو چکا۔ مجھے اس جیسی باکمال لڑکیاں پسند تھی۔ کچھ ہی دنوں میں ہماری بہت پیاری دوستی ہو گئی تھی۔ عافیہ کافی بے باک تھی، وہ رفیہ جیسی ڈرپوک نہیں تھی۔ میں عافیہ کے عشق میں گرفتار ہو گیا۔ اس سے شادی کے متعلق پوچھا تو اس نے فوراً سے ہی ہاں کر دی۔ عافیہ سے شادی کر کے میری زندگی میں بہت سکون آ گیا۔ میری یہ شادی خفیہ تھی، گھر میں کسی کو بھی اس کے متعلق نہیں پتا تھا۔ میں اپنی سوچوں میں مگن تھا کہ عافیہ کی یاد ستانے لگی۔ میں نے جلدی سے موبائل نکالا اور اسے کال کرنے کی بیل کو جاری کر دیا، مگر اس نے فون نہیں اٹھایا تھا۔ مجھے اس کی فکر ہونے لگی تھی۔ شام کے اندھیرے بڑھنے لگے تھے۔ میں جلدی سے نیچے آیا اور سب حساب کتاب امی کو تھما کر شہر جانے کی اجازت مانگنے لگا۔ امی پریشان ہو گئی تھی۔ وہ بولی، بیٹا صبح چلے جانا، تم ابھی اندھیرا پھیل گیا ہے، مجھے تمہاری فکر تاری ہو رہی ہے۔ رفیہ بولی، امی جانے دینا، ان کو 100 کام ہوتے ہیں شہر میں، پھر دیر سمیٹ تو ہوتی رہتی ہے۔ میں رفیہ کو دیکھتا رہ گیا۔ اس وقت تو مجھے عافیہ کی فکر تھی، اس لیے میں شہر چلا گیا، لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ رفیہ کے پر کاٹ کر ہی رہوں گا۔ میں رات کو گھر پہنچا، دروازے پر کھڑی بیل پہ بیل بجا رہا تھا، مگر کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ یوں ہی مجھے کھڑے کھڑے 10 سے 15 منٹ ہو گئے، تب کہیں جا کر عافیہ نے دروازہ کھولا تھا۔ وہ بالکل فریش تھی، حسین لال لباس پہنے ہوئے، چہرے پر میک اپ۔ وہ بہت ہی خوبصورت انداز میں میرے سامنے کھڑی تھی۔ میں بولا، عافیہ تمہاری حالت دیکھ کر تو ہرگز ہی نہیں لگتا کہ تم سو رہی تھی، پھر مجھے اتنی دیر انتظار کیوں کروایا؟ تو وہ بڑی ادا سے بولی، میں سو رہی تھی، مگر جب بیل ہوئی تو اٹھ گئی۔
दूरबीन से देखा तो आप दरवाजे में खड़े थे और मैंने जल्दी से शावर लिया और यूं सजदा कर आपके सामने आ गई। यूं इंसान अच्छा तो नहीं लगता ना कि इतने दिन बाद शोहर घर वापस आए तो बीवी अजीब से उलिये में उठकर शोहर के सामने आ जाए। मैं मुस्कुरा दिया और बोला, आफिया बात तो तुमने मुनासिब की है। आफिया ऐसी थी कि उसकी सोहबत में मैं सब कुछ भूल जाता था, हर गिला हर शिकवा। आफिया ने मुझसे शॉपिंग की फरमाइश कर दी थी, वो महंगी चीजों की शौकीन। मेरी तनख्वाह भी इतनी नहीं थी कि उसमें आफिया के शौक पूरे कर सकता, इसलिए अब मैं रफिया की जमीन का लालच भी करने लगा था। अगर उसने मुझे छोड़कर किसी और से शादी कर ली तो सारी जमीन उसके शौहर के पास चली जाएगी और मैं खाली हाथ ही रह जाऊंगा। मुझे शहर में रहकर रफिया की भी ख्वाहिशात पूरी करनी थी, इसलिए मैं एक हफ्ता शहर में रहकर काम करके गाँव चला जाऊंगा। बहुत रोई थी वो, मुझे जाने की इजाजत नहीं दे रही थी। वो कहती थी कि आपके बिना मेरा दिल नहीं लगता और मुझे डर भी लगता है, मगर मैं क्या कर सकता था, मेरी भी मजबूरी थी। खैर उसके लिए भी मैंने इंतजाम कर दिया था और उसे नया चौकीदार भी रखवा दिया था। मैं घर पहुंचा तो अम्मी घर पर मौजूद नहीं थी, जबकि रफिया बेहतरीन लिबास में मलबूस थी। उसने बहुत प्यारा सा मेकअप भी किया हुआ था, हाथों पर बहुत मेहंदी सजी हुई थी। मैंने उससे पूछा कि इतनी तैयारियां क्यों कर रखी हैं, तो वो नुरानेपन में बोली, अपनी सहेली की शादी थी इसलिए तैयार हो रही हूँ। मुझे उसकी बात पर बेतहाशा हंसी आई थी, जिंदगी में पहली दफा मुझे अच्छी लगी थी। मैंने उसे हाथ से थामा और अपने कमरे में ले गया था। मुझे उस दिन पहली दफा एहसास हुआ था कि रफिया बेचारी इतनी भी बुरी नहीं थी जितनी मुझे लगती थी। शाम में अम्मी घर आई तो हम दोनों को साथ देकर वो बहुत खुश हुई थी। वो तो मेरी बलाएं लेती ही नहीं थकती थी। रात हुई तो मुझे फिर रफिया ने जग भर कर लस्सी का पिला दिया था, जिसे पीते ही मैं सो गया था। सुबह मैं सोकर उठा तो बहुत हैरान था कि रात भर मैं इतनी देर तक क्यों सोता रहा। शहर में तो लेट सोने की आदत थी, मगर गांव में मैं 9 बजे ही सो जाता था। दिन भर रफिया मुझसे दूर दूर ही रहती थी, जहाँ तक कि मैं कोई बात भी करता तो वो उसका जवाब नहीं देती थी। मैंने उससे वजह पूछी तो वो बोली, आप बिला वजह ही सोच रहे, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है। मैं चुप कर गया। शाम के 5 बजे तो मुझे शहर से चौकीदार की कॉल आ गई। वो बोले, साहब जी यहाँ शहर में मसला हो गया है, आप जल्दी से यहाँ पहुँचे, उस मसले के बारे में किसी को भी ना बताइएगा। मैंने चौकीदार से कहा कि वो फिक्र ना करे, मैं रात तक पहुंच जाऊंगा। इस बार भी मैंने रफिया का राज जाने बिना ही जा रहा था। मैं जाने लगा तो रफिया ने मुझसे मिलना भी गवारा नहीं किया था। मैं गाड़ी में बैठा लाशऊरी तौर पर रफिया और उसकी शाम के मुतालिक सोचता रहा। वो उसके साथ ही आई थी। रात 10 बजे के करीब मैं घर पहुंचा तो चौकीदार ने सवाल किया कि क्या मसला हुआ है। वो बोला, साहब जी घर के जाने मसला है, आप घर की चाबी लेकिन घर में दाखिल हो गया। मुझे अपने बेडरूम से आवाजें आ रही थी। दिल डूबने लगा कि इस टाइम मेरे घर में कौन आया होगा। मैं जैसे ही आगे बढ़ा तो ये देखकर कदमों तले से जमीन निकल गई कि आफिया से एक लड़का इंतहाई बेतकल्लुफ के साथ बैठकर एक दूसरे से गपशप लगा रहे थे। जैसे ही उन दोनों की नजर मुझ पर पड़ी तो वो घबरा गई। मैं अभी तक बेयकीनी किसी हालत में था। वो लड़का होशियार निकला। उसने मेरी इस हालत का फायदा उठाया और मेरे पहलू से निकलकर भाग गया। मैंने आगे बढ़कर आफिया के मुंह पर थप्पड़ मार दिया और बोला, ये कौन था? आफिया रोने लगी और बोली, वो मेरा भाई था, डर लग रहा था इसलिए उसको बुला लिया था। इतने में चौकीदार की आवाज आई और वो बोला, साहब जी ये लड़का आपके जाने के बाद इधर ही रहता था, मैं उसको पकड़ कर लाया हूँ। मैंने मार मार कर उस लड़के की तुरबत बना दी थी। वो बोली, रियाज ये लड़का मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत है। हम दोनों बचपन से ही एक दूसरे को चाहते थे, मगर हम दोनों ही बहुत गरीब घरों से ताल्लुक रखते थे। मैंने ये तय कर लिया था कि जब तक कुछ बन नहीं जाएगा हम शादी नहीं करेंगे। मैंने ऑफिस में जॉब करना शुरू कर दी। वहाँ जाके पता चला कि एक करोड़पति चौधरी मेरे इश्क में मुब्तला है। जब आपने शादी के मुतालिक पूछा तो मैंने हाँ कह दिया, क्योंकि उस शादी से मुझे और फैज को बहुत फायदा होने वाला था। मैं आपकी सारी जायदाद हाथे आना चाहती थी, इसलिए मैं आपके साथ मोहब्बत का ड्रामा करने लगी थी। मैंने आफिया के मुंह पर थप्पड़ मार दी थी। वो बोली, अब आपको मेरी सच्चाई का इल्म हो चुका है, तुम मुझे तलाक दे दो। आफिया बीबी ने कहा, मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा, तुमने मुझे धोखा दिया है, उसकी सजा तुम्हें मिलकर रहेगी। अब तुम इसी घर में कैद रहो। अब ना ही मैं तुम्हें अपनाऊंगा ना ही छोड़ूंगा, तुम मेरी नहीं तो किसी की भी नहीं होने दूंगा। मैं उसे वहीं छोड़कर खुद वापस गांव चला गया। मैं सुबह सवेरे गांव वापस पहुंचा तो अम्मी बहुत परेशान थी। वो बोली, बेटा क्या बात है जो तुम्हें ना सिर्फ शहर में सुकून मिलता है ना ही गांव में? मैं चुपचाप ही रहता था। मुझे देखकर रफिया को जरा भी खुशी नहीं होती थी। मैं अपनी एक बीवी से धोखा खा चुका था, दूसरी पर भरोसा नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने उसके हर मामलात पर गहरी नजर रखना शुरू कर दी। उसे अपने पास बुलाता तो वो काम का बहाना बनाकर उठ जाती।
ایک دوپہر جب میں سو کر اٹھا تو گھر کو خالی پایا۔ میں نے ملازم سے رفیہ کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ چھت پر گئی ہیں۔ میں حیران رہ گیا کہ وہ دوپہر کی اس وقت چھت پر کیا کر رہی تھی، اس لیے میں دبے قدموں سے سیڑھیوں پر چلنا شروع ہو گیا۔ میں چھت پر چڑھا تو رفیہ اور اس کی امی کے ساتھ بیٹھے پایا تھا۔ امی اس سے پوچھ رہی تھی کہ رفیہ تم ریاض سے کیوں بھاگتی پھرتی ہو، تمہاری مرضی نہیں تھی شادی میں کیا؟ وہ رونے لگی اور بولی امی جب سے ہوش سنبھالا ہے خود کو ریاض سے محبت کرتے ہوئے پایا ہے۔ وہ بھی اچھا تھا مگر تب تک جب تک شہر نہیں گیا تھا۔ جب سے وہ شہر گیا خود کو کوئی بہت ہی اعلیٰ مخلوق سمجھنے لگا ہے۔ شادی کے بعد میں نے ریاض کو اپنی طرف راغب کرنے کی ہر ممکن کوشش کی تھی مگر وہ مجھ سے دور بھاگتا گیا، یہاں تک کہ اس کے پیچھے بھاگتی بھاگتی میں نے خود کو پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ مجھے لگنے لگا تھا کہ میں تو بالکل بیکار ہوں، مجھے تو مر جانا ہی چاہیے۔ مگر پھر میں نے سوچا کہ پتہ تو کروں کہ ریاض کے اس رویے کے پیچھے آخر وجہ کیا ہے، تو میں نے پتہ کرایا تو پتہ چلا کہ اس نے تو شہر میں دوسری شادی کر رکھی ہے۔ اس روز میں نے خود کو بہت بے بس محسوس کیا تھا۔ میں آپ سے چپ کر کے بہت روئی تھی۔ اس روز میں نے سوچ لیا تھا کہ میں ریاض کے سامنے آنے سے گریز کروں گی، اپنے دل میں ان کی محبت کو چھپا کر رکھوں گی مگر ان سے پیار کی بھیک نہیں مانگوں گی، اس لیے میں اب ان سے دور رہتی ہوں۔ امی کی بے یقینی سے آواز آئی، رفیہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا بیٹا مجھ سے چھپ کر دوسری شادی نہیں کر سکتا۔ ایسے میں آگے بڑھا اور بولا امی رفیہ سچ کہہ رہی ہے، میں نے آپ سب سے چھپ کر اپنی پسند کی شہر کی پڑھی لکھی لڑکی سے شادی کر لی تھی مگر آپ کو علم ہے کہ جب میں گاؤں واپس آ جاتا تھا تو وہ میرے پیچھے سے اپنے عاشق کو گھر بلا لیتی تھی۔ مجھے اس بات کا کبھی علم ہی نہیں ہوتا، اگر میں نے نئے چوکیدار نہ رکھ لیا ہوتا۔ میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑ کر آیا ہوں۔ وہ مجھ سے طلاق مانگ رہی تھی مگر میں نے اسے گھر میں قید کر دیا، مجھ سے بے وفائی کر رہی تھی، اس کا یہی انجام ہونا چاہیے تھا۔ امی بولی بیٹا جو تم نے اس معصوم رفیہ کے ساتھ بے وفائی کی اس کا کیا؟ میں رونے لگا اور رفیہ کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور بولا میں تم سے نفرت کرتا تھا تو مجھے معاف کر دو، میں تمہیں زندگی کی تمام خوشیاں دینا چاہتا ہوں۔ رفیہ بولی میں آپ کو معاف تو کر دوں گی مگر میری بھی ایک شرط ہے۔ میں بولا ایک نہیں 100 شرطیں بتاؤ۔ وہ بولی عافیہ کو طلاق دے کر ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال دیں اور مجھ سے وعدہ کریں کہ آج کے بعد کسی لڑکی کی جانب نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھیں گے۔ میں نے اسے وعدہ کر لیا تھا، عافیہ کو طلاق دے کر آزاد کر دیا تھا۔ میں نے اپنی ساری زندگی اپنی ماں کی شفقت کے سائے میں گزارنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔